अस्सलाम वालेकुम। बदलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं हबीब अकरम और हमारा आज का मौजू है कि आखिर क्यों हमारे नौजवान और ख़ास तौर पर प्रोफेशनल्स पाकिस्तान छोड़कर मगरबी मुल्कों में या दूसरे मुल्कों में जहां पर उन्हें अच्छे मौक़े मिल रहे हैं या नहीं भी मिल रहे वहां पर जाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। 9 अक्टूबर 2009 की अखबारात में छपने वाली एक ख़बर आपके पेश खिदमत है कि 50 से 60% पाकिस्तानी डॉक्टर तालीम हासिल करने के बाद पाकिस्तान में तालीम हासिल करने के बाद दूसरे मुल्कों में चले जाते हैं। इसके अलावा इंजीनियर्स की एक बहुत बड़ी तादाद है जो पढ़ती तो यहाँ पर है लेकिन काम किसी दूसरे मुल्क में करती है। अमूमी तौर पर पाकिस्तान के बारे में कहा जाता है कि पाकिस्तान में ऐसा कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं जिसकी बुनियाद पर हम ये अंदाज़ा कर सकें कि कितने पाकिस्तानी हैं जो हर साल इमिग्रेशन ले लेते हैं या प्रोफेशनली किसी दूसरे मुल्क में जाकर खिदमात सरअंजाम देते हैं। अलबत्ता 2001 की यानी आज से तकरीबन 9 साल पहले की एक मरदमशुमारी कनाडा में हुई थी जिसमें वहाँ पर मौजूद लोगों में से 75,000 लोगों ने बताया था कि वो पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं और इस वक्त एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ कनाडा में पाकिस्तानियों की तादाद 3 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। रोज़ाना के अखबारात में बड़े बड़े इश्तहारात छपते हैं जिसमें मशवरा दिया जाता है पढ़ने वाले को कि आप अगर इमिग्रेशन नहीं लेना चाहते तो कम से कम दोहरी शहरियत ज़रूर ले लें क्योंकि इस तरह आपका मुस्तकबिल ज़्यादा महफूज हो जाएगा। इस सारे फिनोमेना को ब्रेन ड्रेन कहा जाता है। क्या हम एक बार फिर जो 90s में हमने देखा था, क्या एक बार फिर वो रुझान ज़ोर पकड़ चुका है कि हम ब्रेन ड्रेन का शिकार हो रहे हैं? हमारे सारे अच्छे लोग बाहर चले जाएंगे और पाकिस्तान एक आया का काम करता रहेगा कि बच्चे पालेगा, बच्चों को बड़ा करेगा और उन्हें फिर दूसरे मुल्कों में भेज कर ख़ुद अल्लाह के आसरे पर, अल्लाह के भरोसे पर बैठा रहेगा। खैर, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब रहमत अली राय साहब। सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे हुकूमत के निज़ाम से बखूबी आगाह हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मेजर जनरल रिटायर्ड मोहम्मद जावेद साहब, एक्स चेयरमैन हैं पाकिस्तान स्टील मिल्स के और न सिर्फ फ़ौज में आला ओहदे पर काम कर चुके हैं बल्कि सिविल इदारों में भी, और इन्हें भी बखूबी अंदाज़ा है कि आखिर वो कौन कौन से हिकअप्स हैं जो पाकिस्तानियों को यहाँ से बाहर भेज रहे हैं। जनाब डॉक्टर मोहम्मद तनवीर अनवर साहब और तनवीर अनवर साहब जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के, और ये हमें बताएंगे कि आखिरकार सिर्फ डॉक्टर्स ही क्यों जाते हैं, ज़्यादातर डॉक्टर्स ही क्यों जाते हैं। और डॉक्टर सईद इलाही साहब तशरीफ़ रखते हैं हुकूमत की तरफ से डॉक्टरों की जो टास्क फोर्स है, चेयरमैन हैं चीफ मिनिस्टर की टास्क फोर्स के और मेंबर भी हैं सूबाई असम्बली के, पॉलिटिशियन भी हैं। ही नोज़ के आखिर हमारे निज़ाम हुकूमत में क्या ये रियलाइजेशन पाई जाती है कि हम अपने अच्छे लोगों को खोते चले जा रहे हैं। रहमत अली राय साहब, आप इस निज़ाम से बखूबी आगाह हैं, क्यों ये ब्रेन ड्रेन क्यों? हालत ये है कि ग्रेड 19 का एक अफसर सेक्रेटरी है और वो इतनी तज़हीक करता है लोगों की, जो इससे पहले भी जो आए हैं वो भी इसी तरह ही, वो इनको शूद्र समझते हैं और ख़ुद वो ब्राह्मण अपने आप को समझता है। नहल तरीन ये लोग हैं। आप देखें कि जो इनका तरीक़ेकार है ब्यूरोक्रेसी का, वो हाकी की तरह पास देते हैं एक दूसरे को। सेक्रेटरी हेल्थ सेक्रेटरी सर्विसेज को देगा, सेक्रेटरी सर्विसेज सेक्रेटरी टू सीएम को दे देगा, और वही आदमी किसी के सुने बगैर, कितना कॉम्पिटेंट आदमी जिसकी बाहर बहुत ज़्यादा कदर है, जो कोई लाखों की तादाद में, मतलब लाखों डॉलर या पाउंड या दिरहम या रियाल ले रहा है, लेने के लिए तैयार है, कुछ मजबूरियों की वजह से, कोई वतन की मोहब्बत की वजह से, लेकिन ये कोशिश कर रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं कि जो बंदा आप लम्ज़ में देख लें कि अभी वो उसका रिज़ल्ट नहीं आता तो उसे ऑफ़र अमेरिका से या दूसरी जगहों से हो सकती है, तो क्या वो आदमी, क्या वो ऑफ़र आप नहीं कर सकते? आप देखें ना, वो बहुत हसास आदमी है, जो टेक्निकल आदमी है, प्रोफेशनल आदमी है, इतनी मेहनत करके उसने अपना मकाम बनाया है, तो आप उसको टके टोकरी कर रहे हैं, आपको उसको तज़हीक कर रहे हैं उसकी कि आप क्यों इधर बैठे हुए हैं, दफ़ा हो जाएं, आप चले जाएं। नहल और ऐसे जड किस्म के या जनरल जिस तरह डॉक्टर होते हैं, जिस तरह रोज़ आ रहा कि इतने बंदों का ऑपरेशन कर दिया, उनको इन्फेक्शन हो गया और बाकी चीज़ें हो गई, तो इसलिए ये चाह ही नहीं रहे कि ऐसा कोई स्पेशलाइज सर्जन या फिजिशियन जो है इस मुल्क में रहे। तो मैं कहूँगा यही कि अगर इसका कोई ऐसा कमीशन या ऐसा अदारा बना दिया जाए जो टेक्निकल लोग हैं, जिस तरह डॉक्टर हैं या इंजीनियर हैं या कोई और ऐसे टेक्निक,
ان کا ان بیوروکریسی سے جان چھڑا دیں. جان صاحب آپ نے 2 اداروں کو ہیڈ بھی کیا ہے, پی او ایف کو بھی ہیڈ کیا ہے, اسٹیل مل کو بھی ہیڈ کیا ہے, فوج کا تو چلے اپنا ایک بھرتی کا نظام ہے, لیکن جب آپ ان اداروں میں بھی آپ نے دیکھا پروفیشنلز کیوں باغی ہو رہے ہیں ہمارے اپنے ملک سے؟ میں ویسے ذاتی طور پہ تھوڑا سا اختلاف بھی کرتا ہوں اس بات سے کہ برین ڈرین ایک نیگیٹو ٹرمینالوجی بھی ہے, اس کے نیگیٹو افیکٹس بھی ہیں, لیکن برین ڈرین ایک پازیٹیو افیکٹ بھی کریٹ کرتا ہے. اور آج کل کے دور میں جب دنیا انٹیگریٹڈ ہے, دنیا کی اکانومی انٹیگریٹڈ ہے, دنیا کی انفارمیشن سسٹم انٹیگریٹڈ ہے, تو وہاں پہ ابھی اتنی تخصیص جو ہے وہ بھی نہیں رہی. بہت سارے لوگ ایسے ہیں آج جن کا مڈل ایسٹ میں بھی کام ہے, یہاں بھی کام ہے, میں اس کو برا نہیں سمجھتا ہوں, بیکاز ابھی سنگل کنٹری, سنگل اکانومی, سنگل مین, سنگل سوسائٹی والا کانسیپٹ بہت ریڈیوس ہو رہا ہے, ریگریس ہو رہا ہے. ایک اور بات بڑی اہم ہے کہ بہت سارا برین ڈرین جو ہے وہ بہتر کوالیفیکیشن کی تلاش میں ہی باہر جاتا ہے. اب ڈاکٹرز کی اگزامپل بھی آپ دیکھ لیں کہ یہاں بھی ان کے پوسٹ گریجویٹ انسٹیٹیوشنز ہیں, لیکن جو بہت سارے ڈاکٹرز باہر جاتے ہیں وہ کئی دفعہ اپنی تعلیم کو بھی بہت بہتر کرنے کے لیے جاتے ہیں, سائنٹسٹ بھی اپنے آپ کو امپروو کرنے کے لیے جاتے ہیں. ہاں ایک چیز جو پازیٹیو ہے کہ برین ڈرین کمپلشن ضرور ہو سکتی ہے اس وقت, لیکن ان لوگوں کے دل پاکستان سے ٹوٹے ہوئے نہیں ہیں, جڑے ہوئے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آخر ڈاکٹرز میں ہی یہ ٹرینڈ کیوں ہے, پروفیشنلز میں یہ ٹرینڈ؟ اور ریسنٹلی سعودی عرب ایک بڑی تعداد میں لوگ گئے, آپ نے پروڈیوس کیے, یہاں پر بنائے, اور اس کے بعد وہ وہاں چلے گئے. اور میری معلومات کے مطابق میں آپ کو صرف ایک تھوڑی سی چیز بتا دوں کہ 2.5 کروڑ روپے لگتے ہیں غالباً ایک ڈاکٹر بنانے پہ. ہمارے ہاں یہ ہوا ہے پچھلے کچھ عرصے سے کہ ڈاکٹرز کے لیے یہاں کام کرنا انتہائی مشکل ہو گیا. آپ کہہ رہے ہیں باہر سے آنا, جو یہاں کے لوگ ہیں ان کے لیے کام کرنا مشکل ہو گیا ہے. آپ جب ٹریٹمنٹ کرتے ہیں سرکاری ہاسپٹل میں دیکھ لیں تو ہمارے سرکاری ہاسپٹلز کی تعداد جو ہے وہ جو آج سے 20 سال پہلے تھی اس میں کتنی ایڈیشن ہوئی؟ ناٹ مور دین 5%. آپ کی آبادی پچھلے 20 سال سے اب تک کتنی بڑھ چکی ہے؟ آپ کے شہروں پہ برڈن کتنا بڑھ چکا ہے؟ ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک ایمرجنسی لاہور شہر یا کسی بھی بڑے ہاسپٹل میں آپ دیکھیں کسی بھی دوسرے شہر میں, تو ایمرجنسی کے اندر جس جگہ پہ 20 بیڈ ہوتے تھے اب وہاں 50 سے 60 بیڈ ہیں, لیکن ایک ایک بیڈ پہ 3 پیشنٹ ہیں. ڈاکٹر جب اس کا ٹریٹمنٹ کرنا چاہتا ہے تو اس کو وہاں پہ کنڈیوسو انوائرمنٹ نہیں. ہمارے ہاں جو برداشت کا ایلیمنٹ ہے وہ ختم ہو چکا ہے. پیشنٹ کے ساتھ جو اٹینڈنٹ آتا ہے وہ آ کے ڈاکٹرز کے ساتھ جس رویے کا اظہار کرتا ہے وہ ڈاکٹرز کے لیے بھی ناقابل برداشت ہوتا ہے. بعض اوقات وہ اس انتظامیہ کے لیے اس کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو ہماری جو سیکیورٹی کا پرابلم ہے, ہمارے ہاں جو جس طرح کا کنڈیسو انوائرمنٹ ہاسپٹلز میں ہونا ہے وہ چیزیں نہیں ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ پولیٹیشنز بھی ہیں, پولیٹیشن کیا ہمارے سیاسی حلقوں میں, ہمارے ایوانوں میں حکومت کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ ہمارے لوگ جا رہے ہیں, ہمیں کچھ سدباب کرنا چاہیے اس کا؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ ایوان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ کوئی آسمان سے تو آئے نہیں ہیں, انہی حلقوں سے آئے ہیں, انہی علاقوں سے آئے ہیں, انہی لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں اور وہ آگاہ ہوتے ہیں ان تمام مسائل سے بھی, مصائب سے بھی اور مشکلات سے بھی. 2 چیزیں میں عرض کرتا ہوں. ایک تو یہ کہ یہ جو عمل ہے ہجرت کا اچھی زندگی کی تلاش میں, یہ صدیوں پر محیط ہے. ایون امریکہ سے لوگ یورپ آ رہے ہیں, برطانیہ کے لوگ اچھی نوکری کے لیے آسٹریلیا جا رہے ہیں, نیوزی لینڈ جا رہے ہیں, تو وہ ایک عمل ہے, حصہ جس کا ہم بھی ہیں. لیکن دوسری وجہ یہ کہ اس کے اسباب و جو وجوہات ہیں ان پہ غور کرنا ہے کہ ہم اب کیونکہ صرف ڈاکٹرز کی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک کے نامور ڈاکٹر ہیں اور دنیا میں انہوں نے نام پیدا کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی جو ہماری طبی تعلیم ہے اور ڈاکٹرز ہیں وہ دنیا کے بہت سے ملکوں سے بہت بہتر ہیں, اور اسی لیے ہمارے لوگوں نے, ڈاکٹرز نے نام پیدا کیا ہے. ابھی آپ دیکھ لیں مختلف گلف کے کنٹریز نے دوسرے ملکوں کے بجائے پاکستان کے ڈاکٹرز کو ترجیح دی ہے, ان کو وہاں بلایا ہے. یہ فخر کی بات ہے, یہ فخر کی بات ہے ہمارے لیے کہ ہمارے ہمسایہ ممالک کے مقابلے میں پاکستانی ڈاکٹرز کو ترجیح جا رہی ہے. یہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہمارا معیار ابھی تک بہت اچھا ہے.